जी अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आई होप यू आर डूइंग वेल, यू आर इन द बेस्ट ऑफ हेल्थ एंड स्पिरिट्स। हम पास्ट पेपर सीरीज़ को कंटिन्यू किए हुए थे और उसी पे इंशाल्लाह हम आज का अपना लेक्चर जो है ना उसको अप ऑनवर्ड स्टार्ट करेंगे। इससे पहले हमने पढ़ा था अपना 49th क्वेश्चन, जिसमें था कि इन विच कंट्री डज द बतूरा ग्लेशियर लाए। तो ग्लेशियर्स के ऊपर मैंने आपको मुकम्मल टोटल लेक्चर दिया था और सबसे बढ़कर मैंने सियाचिन कॉन्फ्लिक्ट आप लोगों को जिस तरह से समझाई, उससे आपको इंडो पाक रिलेशंस की भी काफ़ी सारी अंडरस्टैंडिंग हो गई थी। अब हम जाने वाले हैं जी हमारा 50वां सवाल है कि विच प्रोविंस अमंग द फॉलोइंग हैज़ उच्च गैस फील्ड। पाकिस्तान के प्रोविंसेस में से वो कौन सा प्रोविंस है जहाँ पे उच्च गैस फील्ड, ये जो आपका गैस है, ये नेचुरल गैस जैसे हम बोलते हैं, जैसे आप लोग सुई भी कहते हैं, सुई गैस एक्चुअली, तो ये उसकी लोकेशन के लिहाज से उसका नाम है ये सुई गैस, राइट। तो उच्च गैस फील्ड के जो ज़खायर हैं ये हमारे पास बलूचिस्तान के अंदर मौजूद हैं, ठीक है जी, बलूचिस्तान के अंदर। अब चूँकि ये नेचुरल गैस के ऊपर बात हुई है तो इससे मिलते जुलते कुछ ना कुछ सवाल आपसे पूछे जाते हैं कमीशन की तरफ से, तो मैं चाहूँगा कि ये सारे सवाल आपको इसी टॉपिक में यहीं पे इंशाल्लाह कवर करवाऊँ, राइट। तो इसी नेचुरल गैस पे हम बात करते हैं जी। अब हम देखते हैं हम कितनी चीज़ें इंशाल्लाह इसमें कवर करते हैं। तो याद रखिए कि रशिया हैज़ द लार्जेस्ट नेचुरल गैस रिजर्व्स इन द वर्ल्ड, ये पहला सवाल है इसमें, ठीक है। उसके बाद ये जो नेचुरल गैस होती है ये मिक्सचर होता है किस किस चीज़ का, ये हाइड्रोकार्बन्स का मिक्सचर है। इसमें सबसे ज़्यादा मीथेन होती है CH4, ठीक है। अब आपसे अगर वो पूछ भी लेना कि जो सुई गैस है आपके पास, तो वो एक्चुअली उसकी कंपोजिशन क्या है, तो वो उसमें CH4 होता है ज़्यादातर, मीथेन होती है प्राइमरी कंपोनेंट उसका, ठीक है। उसके बाद देर आर 150 नेचुरल गैस प्रोड्यूसिंग फील्ड्स इन पाकिस्तान। पाकिस्तान में लगभग 150 नेचुरल गैस प्रोड्यूसिंग फील्ड्स हैं, राइट, पाकिस्तान के अंदर। उसमें जो है ना वो जो ह्यूज प्रोडक्शन जिनकी हो रही थी उसको हमने एक्सकेवेट कर रही है, लेकिन डिस्पाइट दिस अभी तक जो है ना एक्सकेवेशन कंटिन्यू है। और इस डोमेस्टिक ये जो हमारे पास ट्रेयर है, इंशाल्लाह वी वुड डिग इट आउट। आगे हमारे पास है जी, पाकिस्तान फर्स्ट गैस फील्ड वाज फाउंड इन लेट 1952 इन बलूचिस्तान नियर सुई गैस फील्ड, ठीक है। इसलिए आप जो है ना इसको सारे नेचुरल गैस को सुई गैस ही बोलते हैं, क्योंकि इसके पहले ज़खायर 1952 में मिले थे जनाब सुई के मकाम पे बलूचिस्तान में। उसके बाद आगे हमारे पास जो एक और गैस फील्ड है, हमने कहा कि 150 हैं, तो कंदकोट गैस फील्ड जो है ये इसको भी पाकिस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड ऑपरेट करता है और ये भी सिंध प्रोविंस के अंदर, ये ज़खायर भी सिंध के अंदर मौजूद है। ये इस पे भी सवाल आ जाता है कि ये वाला गैस फील्ड कहाँ पे है, बलूचिस्तान में है, सिंध में है या कहाँ पे है। उसके बाद हमारे पास मेन क्वेश्चन था कि उच्च गैस फील्ड कहाँ पे लोकेटेड है, तो ये डेरा बुक्टी डिस्ट्रिक्ट के अंदर बलूचिस्तान के अंदर मौजूद है, ठीक है। तो एक सवाल के साथ जुड़ी हुई जितनी डायमेंशंस थी हमारे पास, उनको हम कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा उसको हम क्या करें, उससे डिस्कस करें। अब आगे हमारे पास OGDCL पे क्वेश्चन आ जाता है। OGDCL स्टैंड फॉर क्या है, तो ऑयल एंड गैस डेवलपमेंट कंपनी लिमिटेड जो है, जो सारे इन गैस के मामलात को, उसकी एक्सकेवेशन को, उसके ऑपरेशनल मामलात को देखने वाली यही कंपनी है OGDCL, पाकिस्तान की ये कंपनी है जी। अब मेजर प्रोड्यूसिंग एरियाज़ कौन से हैं सुई के मकाम पे बलूचिस्तान में? कादिरपुर जो है ये सेकंड लार्जेस्ट जो है ना गैस जो है ना गैस के ज़खायर में से जो सेकंड लार्जेस्ट सोर्स है ना पाकिस्तान में, वो कादिरपुर है, ये सिंध के अंदर है। सबसे बड़ा सोर्स कहाँ पे है? बलूचिस्तान में, सुई के मकाम पे। सेकंड लार्जेस्ट कादिरपुर है जी, ये सिंध में है, सेकंड लार्जेस्ट है। फिर हमारे पास कंदकोट है, उच्च है, और ये सारे एटसेट्रा एटसेट्रा सारे आ जाते हैं हमारे पास। अब ग्लोबल नेचुरल रिजर्व्स की बात करें अगर गैस के, तो टॉप 5 कंट्रीज़ में सबसे पहले रशिया है जी, फिर ईरान है, फिर कतर है, तुर्कमानिस्तान, यूनाइटेड स्टेट्स। और दूसरा सवाल ये है कि टॉप एक्सपोर्टर ऑफ LNG के कौन है जी? कतर है जी, कतर, ऑस्ट्रेलिया और USA। ये सीक्वेंस इस तरह से है, इसको आपने इस तरह से याद रखना है। ओके जी, आगे हमारे पास थोड़ा सा हम इस गैस पाइपलाइन को पढ़ते हैं जी। तैपी गैस पाइपलाइन जो है, तुर्कमानिस्तान, अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया गैस पाइपलाइन। अब इसको थोड़ा सा पढ़ लें ताकि इससे भी आपकी चीज़ें कवर हो जाएं। ये एक प्रोजेक्ट बनाया गया था कि तुर्कमानिस्तान से जो नेचुरल गैस है उसको ट्रांसपोर्ट किया जाएगा अफ़गानिस्तान में, फिर पाकिस्तान में, और फिर आगे ऑनवर्ड इंडिया के अंदर।
تو اس پروجیکٹ کو انڈورس کیا تھا 2016 کے اندر، اور ترکمانستان کے اندر جو گلکنیش بہت بڑا گیس کا فیلڈ ہے، وہاں سے اس گیس نے آنا تھا افغانستان میں، پھر آگے آنورڈ پاکستان، اور پاکستان سے آگے انڈیا کے اندر، ٹھیک ہے۔ یہ ایک بہت بڑا لینڈ مارک انیشیٹو تھا، اور اس نے لگ بھگ 33 بلین کیوبک میٹر آف گیس جو تھا اینولی اس نے ڈسٹریبیوٹ کرنا تھا، اور اس میں 47% پاکستان میں اور انڈیا میں، اور پیچھے جو 5% تھا وہ افغانستان کے اندر اس نے ڈسٹریبیوٹ کرنا تھا۔ اب اس روٹ کی جو ٹوٹل لینتھ ہے وہ 1800 کلومیٹر ہے۔ اس نے بیسیکلی گلکنیش گیس فیلڈ ترکمانستان سے آنا تھا، اور اس کے بعد افغانستان میں کا جو پروونس ہے ہرت، وہاں سے افغانستان میں کندھار میں، ٹھیک ہے، اور پھر آگے آنورڈ اس نے بلوچستان کے راستے سے پاکستان میں انٹر ہونا تھا، اور پھر آگے سے جناب فاضلکا کا ریجن جو ہے انڈیا میں اس نے انٹر ہو جانا تھا۔ اب اس کی کرنٹ سٹیٹس یہ ہے کہ ترکمانستان نے جو اپنی گیس پائپ لائن بچھانی تھی وہ مکمل طور پہ کمپلیٹ ہو گئی ہے، اور افغانستان کے اندر ابھی اس کی کنسٹرکشن جاری ہے، کیونکہ وہاں پہ اس کی ابھی تک جو ہے وہ انسٹیبلٹی بھی چل رہی ہے چیزوں کی، انڈرسٹینڈ، تو اس کو آپ نے یاد رکھنا ہے جی۔ آگے ایران پاکستان گیس پائپ لائن ہے، ٹھیک ہے، اس کو فرینڈشپ، اس کو پیس پائپ لائن بھی بولتے ہیں۔ انڈیا پہلے اس کا پارٹ ہوا کرتا تھا، لیکن 2009 میں انڈیا نے اس سے کیا کر لیا، ودرا کر لیا۔ تو ایران کا جو ساؤتھ پارس گیس فیلڈ ہے وہاں سے اس نے پاکستان کے اندر آنا تھا اس گیس نے، انڈرسٹینڈ۔ تو 2009 میں انڈیا اس سے جناب باہر چلا گیا۔ اب اس کا سٹارٹنگ پوائنٹ کیا ہے جی؟ ساؤتھ پارس گیس فیلڈ ایران، ٹھیک ہے، اور وہاں سے ہوتا ہوا اس نے کہاں سے؟ گوادر سے نواب شاہ پاکستان انٹر ہو جانا ہے۔ تو یہ ایران پاکستان گیس پائپ لائن ہے، اس کو پیس پائپ لائن بھی بولتے ہیں۔ بیسیکلی اس کو 1995 میں جو ہے وہ سائن کیا گیا تھا، 2009 میں انڈیا اس سے باہر چلا گیا، پھر فائنینشیل ایگریمنٹ ان کا فائنل ہوا 2010 میں۔ ایران نے 2013 میں اپنا پروجیکٹ کمپلیٹ کر دیا ہے، لیکن پاکستان اس پہ ہچکچا رہا ہے کمپلیٹ کرنے میں، کیونکہ یو ایس کا پریشر ہے، یو این کا پریشر ہے، اور بہت بڑی بڑی فنڈنگ ڈیفیکلٹیز ہیں، اور سعودی عرب کی طرف سے بھی ایک وقت تھا کہ پریشر تھا، لیکن اب تو چیزیں بہتر ہو چکی ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو اس سے پاکستان کو فائدے یہ ہونے تھے کہ ہمیں انرجی سیکیورٹی مل جانی تھی، بہت زیادہ انرجی، پھر امپورٹ کی ڈائیورسیفیکیشن ہو جانی تھی، ہم نے صرف اور صرف کوئلے سے انرجی پروڈیوس نہیں کرنی تھی، چیپر فیول تھا ہمارے پاس، اور ریجنل کنیکٹیویٹی بھی ہو جانی تھی، انڈرسٹینڈ جی۔ یہ اس کے فائدے تھے۔ تو چیلنجز اس میں وہی ہیں کہ یو ایس کی سینکشنز ہیں، ہم ادھر سے گیس لیتے ہیں تو یو ایس والے ہمارے پہ پابندیاں لگا دیں گے، جیو پولیٹیکل پریشر ہے، فنڈنگ ایشوز ہیں، اور سیکیورٹی کنسرنز ہیں، رائٹ۔ تو یہ ہمارے پاس کیا ہیں جی؟ اس کے کچھ نہ کچھ پریشر ہیں۔ تو جناب ایران نے تو مکمل اپنا پروجیکٹ اپنی سائڈ سے کمپلیٹ کر دیا ہے، پاکستان نے بھی اس کو سٹارٹ کیا، لیکن اگین وہی بات ہے کہ پابندیاں ہیں جناب، تو اس وجہ سے جو ہے نا ہم ابھی تک سٹارٹ نہیں کر سکے۔ ایران ابھی اس کے پاس جواز ہے کہ وہ جناب جا کے انٹرنیشنل کورٹ میں چلا جائے اور ہم پہ ہرجانہ کا دعویٰ کر دے، لیکن وہ نہیں گیا ابھی تک، کیونکہ ہمارا برادر اسلامک ملک ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہمارے پاس تھا جی، کچھ نہ کچھ یوں سمجھ لیں کہ جس پہ ہم نے بات کرنی تھی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ آپ کا حامی ناصر ہو۔